बाबा साहब अम्बेडकर के दस्तूर को बचाना है, अदालत पे भी उंगली उठा रहे हैं। तो फिर मैं मिस्टर नरेंद्र मोदी से असदुद्दीन अवैसी साहब हो, फिर एमपीजे के अजीज साहब हो, या फिर और जितने भी पार्टियां हैं, जो मस्जिदों का मसला हो, चाहे खानखाहों का मसला हो, एहतजाजी प्रोग्राम हम शुरू कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। TVS1 TV न्यूज में आपका स्वागत है। बहुत शुक्रिया खादिर साहब, आपके वक्त आपका बहुत ज्यादा कीमती है, तो वक्त को ज़ाया न करते हुए सवाल मेरा यही है कि वाइस कुरैशी जो सबसे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे पहले, उनके बारे में निशिकांत दुबे जो बीजेपी का एक MLA हर वक्त कुछ ना कुछ भड़काऊ बयान देता रहता है, तो उसने वाइस कुरैशी के बारे में कहा है कि आप इलेक्शन कमिश्नर नहीं थे बल्कि आप मुस्लिम कमिश्नर थे। तो जो एक कमिश्नर के बारे में इस तरह की बात कहना, जो पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, तो उन्होंने जितने भी इलेक्शन करवाए हैं, क्या उन पर कोई सवालिया उंगली उठ सकती है? इसके बारे में आप बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया रियाज साहब, आपने जो सवाल किया अहम और सुलगता हुआ सवाल है। आज के इस माहौल में हिंदुस्तान के जमहूरी मुल्क के जमहूरियत पसंद मुल्क के बारे में जिस तरीके से सवालात उठा रहे हैं, जिस तरीके से चंद मुट्ठी पर फिरका परस्त अनासिर जो दुबे ने जिस तरीके से बात कही है, वाइस कुरैशी जो है आज तक उनके इलेक्शन पीरियड के जमाने में कभी भी उनके ऊपर एक जो है काला धब्बा नहीं आया। उसके बावजूद भी जो है ये दुबे जैसा जो है फिरका परस्त MLA MP जिस तरीके से जो है बयान दे रहा है, जिस तरीके से जो है भड़काऊ भाषण दे रहा है, जो बीजेपी के MLA है, मैं मिस्टर नरेंद्र मोदी से ये बात जानना चाहूंगा कि जब आपके पार्टी का एक MP एक MLA इस तरीके का भड़काऊ भाषण देता है, हिंदुस्तान की फिजा को मकदर करता है, होना तो ये चाहिए मिस्टर नरेंद्र मोदी, आप हिंदुस्तान के वजीर आजम है, एक बड़ी जमहूरियत के वजीर आजम है, हिंदू के भी है, मुसलमान के भी है, सिखों के भी है, ईसाइयों के भी है, सबके है। और ये जमहूरी मुल्क में इस तरीके के बयान देना कहां तक दुरुस्त है? मैं मिस्टर नरेंद्र मोदी से यह बात कहना चाहूंगा कि आप खुद सोचिए कि इस तरीके के बयान से आप क्या कहना चाहते हैं, आप क्या करना चाहते हैं। ये इस तरीके के बयान देने की वजह से रियाज साहब हो ही रहा है कि जो मुल्क गंगा जमुना तहजीब के वजह सारी दुनिया में मशहूर था, आज सारी दुनिया में हिंदुस्तान का नाम बदनाम करके रख दिया इन जैसे चंद फिरका परस्तों ने। तो रियाज साहब होना तो ये चाहिए कि ऐसे जितने भी भड़काऊ भाषण आ रहे हैं, ऐसे जितने भी जैसे ऐसे इतने बड़े बड़े जो है कॉन्स्टिट्यूशन में पोस्ट रहने के बावजूद उनके खिलाफ इस तरह के बयान देना कि वाइस कुरैशी जो है, वाइस कुरैशी जो है कमिश्नर नहीं थे बल्कि मुस्लिम कुरैशी, ये किस किस्म का बयान है, किस किस्म का बचकाना बयान है, किस किस्म का जो है भड़काऊ बयान है। इसके ऊपर जो है नरेंद्र मोदी को और भारतीय जनता पार्टी के फौरी तौर पर ऐसे भड़काऊ भाषण देने वालों को, ऐसी फिजा को मुकद्दर करने वालों को फौरी तौर पर मुअत्तल करते हुए आपको इस बात का सबूत देना है कि आप जमहूरी मुल्क में रहते हैं, जमहूरी मुल्क के वज़ीर आज़म है, और जमहूरियत पसंद आपकी तबीयत में जमहूरियत का अगर थोड़ा भी आपके जहन में आता है तो फौरी तौर पर इस दुबे को ऐसे बयान देने शुरू किए और उसको फौरी तौर पर मुअत्तल करते हुए आपको इस बात का सबूत देना है कि आप वज़ीर आज़म सिर्फ एक तबके के नहीं है बल्कि तमाम हिंदुस्तान की जितने अवाम रहते हैं उन तमाम के वज़ीर आज़म है। मुझे हैरत इस बात की होती है कि इतने बड़ी जमहूरियत के वज़ीर आज़म होने के बावजूद भी आप इस जानिब तवज्जो नहीं देते। आपने तमाम जो ये असल मकसद ये है रियाज साहब, ये सब इस तरह का भड़काऊ बयान देना, इस तरीके के जो अवाम में अफरा तफरी पैदा करना, हिंदुओं को मुसलमानों से लड़ाना, मुसलमानों को हिंदुओं से लड़ाना। मगर एक बात कहना चाहूंगा, वो लाख लड़ा लें मगर आज भी जमहूरियत जिंदा है, जमहूरियत पसंद हिंदू जिंदा है, सिख है, ईसाई है, सब आपस में मिलजुल के रहना चाहते हैं। इनकी ये कोशिश नाकामी होगी। मैं एक खास बात कहना चाहूंगा कि मिस्टर नरेंद्र मोदी, अब भी आपका वक्त है, आप जो है ऐसे भड़काऊ भाषण देने वालों के खिलाफ फौरी एक्शन लेते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई कीजिए। और खास तौर से बात करना चाहूंगा, ये जो भड़काऊ भाषण हो रहे हैं, जिस तरीके से जो है तफरका पैदा किया जा रहा है, ऐसे चंद मुट्ठी भर अनार से जिस तरीके से अफरा तफरी फैला रहे हैं, इसका एक ही मकसद है रियाज साहब। पिछले 10 साल 2014 से मिस्टर नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से झूठे वादे करके 2 करोड़ नौकरियां दूंगा, 15 लाख अकाउंट में डालूंगा, फला करूंगा, अमक करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, नौकरियां देने के बजाय तो हजारों नौकरियों को आप खा गए। हजारों जो है सनतें बंद हो गई है, नौकरियां खत्म हो गई, हजारों सनतें बंद हो गई है। तो ये सारी शोबेबाजी रियाज साहब
अपनी गलतियों को छुपाने के लिए इस तरह की शोबेबाजी की जा रही है जो नामुनासिब है, और हम इसकी सख्त मजम्मत करते हैं। हम मिस्टर नरेंद्र मोदी से इस बात का वादा कर, बारहा मैं ये बात कहना चाहूंगा कि आपका नारा बड़ा अच्छा लगा था 2014 में, सबका साथ सबका विकास की आपने जो बात की थी। अब वक्त आ गया है कि सबका साथ सबका विकास के लिए आपको आगे बढ़ना है और इस हिंदुस्तान की जमहूरियत को बचाना है, बाबा साहब अम्बेडकर के दस्तूर को बचाना है, कानून से बालातर होना है। और आज मामूली लोग अदालत पे भी उंगली उठा रहे हैं। तो फिर मैं मिस्टर नरेंद्र मोदी से और धनगर साहब जो नायब सदर हैं, काबिल एहतराम है, बड़ा अच्छा जो है उनके एहतराम करना चाहिए। नायब सदर जमहूरिया है, क्योंकि हम आपकी भी इज्जत करते हैं। यकीनन सदर जमहूरिया भी एक काबिल कदर ओहदा है, नायब सदर जमहूरिया भी काबिल कदर ओहदा है। यकीनन हम आपकी इज्जत करते हैं और तमाम हिंदुस्तानियों को करनी भी चाहिए। मगर अब एक इतने बड़े गिरा कदर ओहदे पर रहने के बावजूद भी आपने जो है अदलिया पे जिस तरीके के जो रिमार्क किए है वो जो नाकाबिल कबूल है, और ये जो है बाबा साहब के दस्तूर की खुली खिलाफ वर्जी है। तो रियाज साहब यहाँ पर एक बात समझ लेना, तमाम आवाम को भी जहां तक हमारी आवाज पहुंच रही है, मैं दरबंदा में अभी ये करना चाहूंगा कि आवाम को अब समझ जाना चाहिए कि हिंदुस्तान की फिजा में जिस तरीके से जहर घोला जा रहा है, जिस तरीके से हिंदुस्तान की गंगा जमुना तहजीब को तबाह बर्बाद किया जा रहा है, अब तमाम जमहूरियत पसंद अफराद का ये जिम्मेदारी बनती है, चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, अब तमाम एकजुट होते हुए जमहूरियत को बचाने के लिए, बाबा साहब के अम्बेडकर को बचाने के लिए, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को बचाने के लिए और हिंदुस्तान की तरक्की को आगे बढ़ाने के लिए अब तमाम हिंदुस्तानी अवाम को, जमहूरियत पसंद अवाम को, इन चंद फरका परस्त लोगों को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए, और नरेंद्र मोदी के जो ये जितने भी इन्होंने जो तहरीक शुरू की है, जैसे लौजहाद का मामला हो या वक्फ बोर्ड का मामला हो या फिर 3 तलाक का मामला हो, ये तमाम चीजें अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए जो शुरू की है, तब हिंदू भाई भी ये समझते हैं कि मुसलमानों के क्या औकात के बारे में क्या जो है गलत फैसले किए गए हैं। तो मैं रियाज साहब ये तमाम हिंदुस्तानियों से बात कहना चाहूंगा कि अब वक्त आ गया है कि हिंदुस्तान की जमहूरियत को बचाने के लिए, बाबा साहब अम्बेडकर के दस्तूर को बचाने के लिए, दुनिया का सबसे बेहतरीन और सबसे अच्छा और तवील दस्तूर बाबा साहब अम्बेडकर ने बनाया था, मगर उसको तबाह बर्बाद करने के लिए बीजेपी हुकूमत 2014 से जब से आई है, नित नए तरीके से मुसलमानों पर जुल्म सितम जा रही है, पिछले निचले तबकात के ऊपर जुल्म सितम जा रही है। तो मैं तमाम ईसाइयों से, तमाम सिख भाइयों से, तमाम जैन मजहब के जितने भी लोग कहना चाहूंगा, आज मुसलमानों पे मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। कल हो सकता है कि खुदा ना खास्ता खुदा ना आपके ऊपर भी, ये हुकूमत किसी को छोड़ने वाले नहीं है, इन्होंने अपने तम जो है मालदार साथियों को बचाने के लिए तमाम शोबेबाजी कर रही है। बहरकफ मैं अवाम नास से इस बात का जो है मुतालबा करना चाहूंगा कि ऐसे शोबेबाजियों का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए आपको हमको मुत्तहद रहते हुए हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का मुजाहरा करते हुए सबको एक साथ आना पड़ेगा और मुश्तरका जद्दोजहद करते हुए, गांधीयाई उसूलों पे जो है हम एहतजाज करते हुए, जो भी गैर कानूनी तौर पर कानून लाए गए हैं उनको वापस करने के लिए ये तमाम हिंदुस्तानियों की जिम्मेदारी बनती है कि आगे बढ़ते हुए इस काले कानून को भी हटाना चाहिए और हिंदुस्तान की जमहूरियत को बहाल करने के लिए, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को बहाल करने के लिए, हिंदुस्तान की तरक्की के लिए काम करने के लिए आपको हमको मुत्तहद होते हुए इन फिरका परस्त ताकतों का हमको मुकाबला करना है। बहुत शुक्रिया कादरी साहब, आपने जो कुछ भी एडवाइस दी है, इंशाल्लाह हिंदुस्तान उस पर शायद अभी ना करे, लेकिन बाद में तो कभी ना कभी हिंदुस्तानियों को और हिंदुस्तान को ये सोचना पड़ेगा कि किस तरह के लोग आपकी हुकूमतों में आ गए हैं और किस तरह के लोग हिंदुस्तान को बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। तो इसी तरह आज एक वर्ल्ड लेवल पे एक बहुत बड़ा मसला हमारे पास खड़ा हो गया है, वो गजा और फलस्तीनियों का मसला है। फलस्तीनियों के मसले में हमने बहुत सारी कोशिशें की हैं, बहुत सारे मुल्कों ने दबाव भी डाला था, लेकिन इसराइल किसी को खातिर में नहीं लाता, सबको मालूम है। लेकिन आज अमेरिकी नायब सदर JD वेंस हिंदुस्तान को आ रहा है, तो JD वेंस को हम क्या सबक दे सकते हैं कि भाई जो कुछ भी तुम गजा में और फलस्तीन में कर रहे हो, तुम्हारा जो सदर है डोनाल्ड ट्रंप, वो जो कुछ भी कर रहा है उसको रोक देना चाहिए। तो हम JD वेंस को क्या कर सकते हैं? क्या उसके सामने एहतजाज करना चाहिए? क्या उसको मेमोरेंडम पेश करना चाहिए? क्या करना चाहिए? बड़ा जबरदस्त सवाल आपने किया, जबकि इतना अच्छा बेहतर मौका है। अब हम यहाँ से इतनी दूर से तो वहां जाने से रहे, तकरीबन मैं ये बात कहना चाहूंगा
کہ عوامی احتجاج تو ضروری ہے. اب دلی والے ہماری آواز وہاں تک پہنچتی ہے نہ پہنچتی ہے تو ہم کہہ نہیں سکتے، مگر اب یہ نریندر مودی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ ایک جمہوری ملک میں رہتے ہیں. انسانی جو جس طریقے سے وہاں پر انسانیت کا قتل ہو رہا ہے، نہتے مسلمان، نہتے بچوں کا قتل ہو رہا ہے، نہتے عورتوں کا قتل ہو رہا ہے، تو میں نریندر مودی سے میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ایک بڑی جمہوریت کے آپ پرائم منسٹر ہیں. اب یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ یہ مسئلہ اٹھاتے ہوئے نائب صدر جو امریکہ آیا ہے اس کو یہ بات کی طرف راغب کروائیے کہ فوری طور پر جو ظلم و ستم، جو جس بربریت کا مظاہرہ اسرائیل کر رہا ہے اس کو فوری طور پر روک لگانے کے لیے اب یہ نریندر مودی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ نائب صدر کو اس جانب متوجہ کرتے ہوئے اس جانب ان کی اپنی آواز ان تک پہنچانے کی نریندر مودی کو اب ضرورت ہے. اور ایک خاص بات کہنا چاہوں گا ریاض صاحب، 100 سال تک ہم نے غلامی کی زندگی گزاری، اس کے بعد آزادی ہمیں حاصل کی. مہاتما گاندھی ہو، پنڈت جواہر لال نہرو ہو، ابوالکلام آزاد ہو، رفیع احمد قدوائی ہو، اشفاق اللہ خان ہو، اور بڑے بڑے علماء کرام نے، میر عبدالحمید ہو، ان لوگوں نے اتنی بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں، اتنی بڑی بڑی قربانیاں دے کے جو ہے آزادی حاصل کی. میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے نہ آزادی میں اپنا حصہ لیا، نہ جنہوں نے جو ہے انگریزوں سے معافی چاہی، آج وہی لوگ جو ہے بابا صاحب امبیڈکر قانون کو جو ہے تباہ برباد کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. اور ہندوستان 100 سال کے بعد جب ہم نے آزاد کی تو آپ اندازہ لگائیے ریاض صاحب کہ کیا ہم آزادی کی فضا میں ہم سانس لے رہے ہیں. آج کل جس طریقے سے آج گودی میڈیا ہندوستان میں جو ہے ایک تفرقہ پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے، اب یہ تمام الیکٹرانک پرنٹ میڈیا اور تمام جمہوریت پسند احزاب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آگے بڑھتے ہوئے ان گودی میڈیا کا اس نفرت انگیز ماحول جو پیدا کر رہے ہیں گودی میڈیا کے جانب سے، اس کو روکنے کے لیے اب ہم کو آگے بڑھتے ہوئے ہندوستان کی سالمیت کو برقرار رکھنے کے اب آپ کو آگے بڑھنا بہت ضروری ہے. کیونکہ 100 سال تک ہم غلامی کی زندگی جب ہم نے آزادی حاصل کی تو آج اس آزادی کو جو ہے بالکل ہی نیست و نابود تباہ برباد کرنے کے بے پہ یہ جو ہے گودی میڈیا لگی ہوئی ہے. تو اس ٹی وی چینلوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اب تمام جمہوریت پسند احزاب کو، سینئر صحافیوں کو، تمام ٹی وی چینلوں کو جو واقع ہندوستان کی آزادی کو ایک نعمت غنیمت سمجھتے ہیں، ان تمام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے متحدہ طور پر صحافی ہو یا الیکٹرانک میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو یا پھر بڑے بڑے دانشور ملت ہو یا بڑے بڑے جو ہے جمہوریت پسند احزاب ہو، چاہے ہندو ہو، مسلم ہو، سکھائی ہو، اب آگے بڑھتے ہوئے ہندوستان کی سالمیت کو بچانے کے لیے، ہندوستان کی آزادی کو جو ہم نے حاصل کی ہے اس کو آزادی کی صحیح سانس لینے کے لیے اب ہم کو مل کے مشترکہ جدوجہد کرتے ہوئے ان چند مٹھی پر فرقہ پرست عناصر جس طریقے سے ہندوستان کے مقدر کر رہے ہیں اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم کو تیار ہونا پڑے گا. ورنہ خانہ جنگی کی صورتحال پیدا ہونے کا جو ماحول پیدا ہو گیا ہے، اسی طریقے سے جس طریقے سے بورا فرقہ نے کیا ہے، بورا فرقہ کی ہمارے پاس کسی قسم کی اہمیت نہیں ہے، وہ بکاؤ اور جو مسلمانوں کے پیٹ پہ خنجر بھونکنے والے ہیں. نریندر مودی سے بات کرنا چاہوں گا کہ یہ شعبہ بازی بند کیجئے، بورا فرقے سے ہمارا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور یہ جو شعبہ بازی چل رہی ہے، یہ جو اندرونی طور پر پلان بناتے ہوئے مسلمانوں کو بھڑکانے کی کوشش کر رہے ہیں، میں تمام مسلمانوں سے، تمام نوجوانوں سے بات کرنا چاہوں گا کہ ایسے مسلمانوں کے پیٹ پہ خنجر کرنے والے ایسے جو ہے غدار مسلمانوں سے ہوشیار رہتے ہوئے اپنی جدوجہد کو جاری رکھتے ہوئے جب تک یہ بل کو واپس نہیں لیا جائے گا ہم پرامن طریقے جو ہے ہم اپنی جو ہے یہ جدوجہد جاری رکھیں گے. اور 16 اپریل کو کل جماعتی جو دھرنا طور پر دھرنا کیا جا رہا ہے، اندرا پارک پر جو دھرنا کیا جا رہا ہے، میں سید شمشاد قادری، نیشنل پریزیڈنٹ مائنورٹی ویلفیئر ایسوسی ایشن، سینئر صحافی اور سماجی جہدکار، تمام تلنگانہ کے عوام سے اس بات کی میں پرزور اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ 26 اپریل کا جو پروگرام ہے اس کو بڑے پیمانے پہ کامیاب بناتے ہوئے آپ اپنا احتجاج مرکزی حکومت تک ضرور درج کریں گے. خصوصی طور پر نوجوانوں ملت سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہر قسم کی تیاری کے لیے، دامے درمے سخنے ہر قسم کی تیاری کے لیے تیار رہیے. اور مرکزی حکومت کے کالے قانون کو جب تک حکومت واپس نہیں لیتی ہم پرامن احتجاج کرتے ہوئے ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے آپ کو، ہم کو سب کو تیار ہونا ہے. بہرکہ 26 اپریل کا جو پروگرام ہے، کل جماعتی جو پروگرام ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ لوگ تشریف لاتے ہوئے اس پروگرام کو کامیاب بنانے کی آپ لوگ کوشش کریں گے. صاحب، وقف بورڈ کا جو مسئلہ ہے اس کے بارے میں
دار السلام میں کل یا پرسوں جو میٹنگ ہوئی تھی، کل یا پرسوں جو جلسہ ہوا تھا، وہ بہت زیادہ کامیاب رہا. بہت زیادہ لوگ گاؤں سے تشریف لائے تھے، اضلاع سے تشریف لائے تھے. تو نخبہ ملت نے جو کچھ بھی کیا وہ اقدام سراہنے کے لائق ہے. آپ بھی امام سے بہت سالوں تک جڑے ہوئے رہے ہیں، تو اس کے لیے میں چاہوں گا کہ اس پر آپ کوئی 2 لفظ بولیے گا. اس میں دیکھیے، چاہے MIM ہو، چاہے مسلم پرسنل لا بورڈ ہو، یا پھر چاہے کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، غیر سیاسی جماعت ہو، کانگریس ہو، CPI ہو، CPIM ہو، یا پھر اکھلیش یادو کی پارٹی ہو، یا مایاوتی کی پارٹی ہو، یا عام آدمی پارٹی ہو، کوئی بھی ہو، جو لوگ مسلمانوں کا ساتھ دینے کے لیے، چاہے اسد الدین اویسی ہو، جو لوگ بھی مسلمانوں کا خصوصی طور پر اسد الدین اویسی صاحب ہو، یا پھر مسلم پرسنل لا بورڈ ہو، اس سے زیادہ اہمیت میں غیر مسلم دوستوں کی میں ادا کرنا چاہوں گا. ریاض صاحب ذرا تھوڑا اس بات سے ذہن میں توجہ دیجیے. جو غیر مسلم اصحاب وقف بورڈ کے لیے آگے بڑھ کے جو ہماری سپورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں ان کے دل کی گہرائیوں سے ان کے اقدام کی ستائش کرتا ہوں. اسی کے ساتھ ساتھ جتنے بھی سیاسی غیر سیاسی جماعتیں ہیں، اسد الدین اویسی صاحب ہو، یا پھر مسلم پرسنل لا بورڈ کے جو ذمہ داران ہو، یا پھر MPJ کے عزیز صاحب ہو، یا پھر اور جتنے بھی پارٹیاں ہیں، جو جتنے بھی کانگریس پارٹی ہو، یا CPM پارٹی ہو، CPI پارٹی ہو، یا عام آدمی پارٹی ہو، جنہوں نے تمام لوگوں نے اپنا کوآپریشن ہمارے ساتھ دیا ہے، یہ قابل تعریف اور قابل تحسین ہے. کیونکہ غیر مسلم اصحاب جب مسلمانوں کی تائید پہ آ رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑھ کے جو ہندوستان کی سالمیت، اس سے بڑھ کے گنگا جمنی تہذیب کا کوئی مظاہرہ ہو نہیں سکتا. میں ان تمام سیاسی جماعتوں کو، چاہے اکھلیش یادو ہو، چاہے عام آدمی پارٹی ہو، چاہے مایاوتی ہو، چاہے CPIM کے معاملہ ہو، چاہے پھر ممتا بنرجی ہو، جنہوں نے دلیرانہ انداز میں جس بات کے جو اعلانات کیے ہیں، واقعی قابل تعریف ہے. میں ان تمام سیاسی غیر سیاسی پارٹیوں کا میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے دارالسلام میں جو جلسہ منعقد کیا گیا تھا، اس میں اسد الدین اویسی صاحب نے بھی اور تمام دانشوران ملت نے جس طریقے سے اپنی تقریر کی ہے، تو میں کہتا ہوں کہ یا واقع اگر ان کے دل میں محبت ہے، ان کے دل میں جو ہے اللہ کی امانت، اللہ کی جائیدادوں کو بچانے کا ان کے جذبہ ہے، تو اتنے بڑے مجموعوں میں جب اتنی بڑی تقاریر ہوئی ہے، اتنے بڑے چیز ہوئے ہیں، تو اس کو جو ہے جاری و ساری رکھتے ہوئے، جہد مسلسل کرتے ہوئے، چاہے اسد الدین اویسی صاحب ہوں، چاہے اکبر الدین اویسی صاحب ہوں، چاہے مسلم پرسنل لا کے ساتھی ہوں، چاہے جھا ہوں بہار کے جو MP ہیں، پھر اور جتنے بھی عام آدمی پارٹی کے جو سنگھ صاحب، ان لوگوں نے تمام نے جو ہے بڑے دلیرانہ انداز میں جو ہے وقف کی جائیدادوں کو بچانے کے لیے جس طریقے سے پارلیمنٹ کو ہلا دیا ہے، قابل تعریف اور قابل جو ہے تحسین ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ تمام مسلمان برادری سے، تمام ملت اسلامیہ سے، غیر مسلم اسلاف کو بھی ساتھ لیتے ہوئے اس بات کا ہم کو ثبوت دینا ہے کہ ہندوستان صرف مسلمانوں کا نہیں ہے، بلکہ ہندوستان تمام اقوام کا، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ملتے ہوئے، آپ ہم سب ملتے ہوئے، ہماری مصیبت میں جب وہ لوگ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں تو ہم بھی ان کا ساتھ دیتے ہوئے ہر مسئلے پہ، چاہے وقف کا مسئلہ ہو، چاہے مندروں کا مسئلہ ہو، چاہے مسجدوں کا مسئلہ ہو، چاہے خانقاہوں کا مسئلہ ہو، ہم سب ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی مل جل کے کام کرتے ہوئے ہندوستان کو ایک خوش آئند جو ہے پیغام یہ دینا چاہیں گے کہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ایک جٹ ہو چکے ہیں، اور نریندر مودی کی حکومت کے خلاف جس طریقے سے جو پرامن احتجاج ہو رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہی احتجاج نریندر مودی کو مہنگا پڑے گا. اور تمام ہندو بھائیوں سے، تمام سکھ بھائیوں سے، تمام جین برادری کے بھائیوں سے میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ آپ نے جس طریقے سے مسلمان برادری کا ساتھ دیا ہے، یہی ہندوستان کی تہذیب ہے، یہی ہندوستان کی گنگا جمنا تہذیب ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کے ساتھ کی وجہ سے ہمارا جو حقوق ہے وقت کی جائیداد ہم اس کو حاصل کرنے کی ہم یقیناً کوشش کریں گے. مجھے اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ آپ کا جو ساتھ ہمارے ساتھ رہے گا تو ہم ہماری منزل تک ہم ضرور پہنچیں گے. جب آپ کے پاس وقف بل کا جو مسئلہ ہے اس کو لے کر بھی شاید پروگرام ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے، مجھے اطلاع تو نہیں ہے، لیکن آپ نے کہا تھا کہ ایک پروگرام یہاں پر رہے گا، تو آپ اس کی ڈیٹ، اس کا جو ڈیٹ ہے وہ بھی بتائیے گا اور ٹائم ہے وہ بھی بتا دیجیے گا. انشاءاللہ یہ جو ہے ہم نیکسٹ ویک میں ہماری ورکنگ کمیٹی کا اجلاس ہے، نیکسٹ جو ہے 2-4 دن کے ہم طے کر کے آل انڈیا مسلم تھنک ٹینک ایسوسیشن اور آل انڈیا مائنارٹی ویلفیئر ایسوسیشن اور دوسرے تنظیموں کو جو شامل کرتے ہوئے
एक बड़े पैमाने पर राजेंद्र नगर में एक बड़े पैमाने पर एहतजाजी प्रोग्राम हम शुरू कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला दुआ कीजिए कि हमको उसमें कामयाबी मिले, क्योंकि आजकल इतने ज्यादा जो है एहतजाजी प्रोग्राम हो रहे हैं कि लोगों को टाइम निकालने की बड़ी मुश्किल हो रही है। मैं जहां भी फोन कर रहा हूं कि आज यहाँ प्रोग्राम है, आज निजामाबाद में प्रोग्राम है, तो हम इस बात की हद तक इम्कान ये कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द एक बड़े पैमाने पर एक एहतजाजी प्रोग्राम हमारी तंजीम के जरिए से भी हो, और इंशाअल्लाह ताला करेंगे। बस अब एक ही चीज हमको सोचना है रियाज साहब कि अदलिया पे हमेशा से भरोसा रहा है। अदलिया भी एक चौथा सुतून है, बाबा साहब अम्बेडकर के दस्तूर में भी है। अब जो है अदलिया के खिलाफ इस तरीके की बातें करना, जो भी इस तरीके की बातें कर रहा है उनको फौरी तौर पर जेल की सलाखों को भिजाना बेहद जरूरी है। क्योंकि एक खास बात कहना चाहूंगा रियाज साहब, धनगर साहब ने जो बात कही कि अदलिया को जो है सदर हिंदुस्तान के सदर को जो है इजाजत देने की नहीं पड़ती, तो एक बात मैं खास तौर से धनगर आप काबिल एहतराम है, मगर आपसे ये सवाल ये करना चाहूंगा कि अदलिया का मतलब ये होता है कि जो जरूरतमंद साहब है, जिसके साथ नाइंसाफी हुई है, जिसके खिलाफ जो है जुल्म सितम हो रहा है, ये दस्तूर के मुताबिक भी अदलिया का ख्याल में आ गया था। तो अदलिया भी जो है वो उतनी अहमियत रखती है जिधर सदर जमहूरिया की अहमियत है। अगर अदलिया के ऊपर इस तरीके का कीचड़ उतारा जाएगा, इस तरीके के नाज़िब अल्फाज इस्तेमाल किए जाएंगे, तो फिर हिंदुस्तान की सालिमत को बहुत बड़ा खतरा होने वाला, खाना जंगी शुरू हो जाएगी। इस तरीके के बीजेपी के जो है चंद गिने चुने फिरका परस्त लोग जिस तरीके से जो है बयान दे रहे हैं अदलिया के बारे में, तो ये नामुनासिब है। हम मिस्टर नरेंद्र मोदी से इस बात का मुतालबा करते हैं कि फौरी तौर पर ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अपनी पार्टी से उनको एक्सपेल किया जाए और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए, और जो म्यार अदालत का है उसको उसी तरीके से बुलंद रखना चाहिए। और तमाम अवाम की भी ये जिम्मेदारी बनती है कि अदलिया का विखार को बुलंद करने के लिए हम अदलिया के साथ हैं और अदलिया के तमाम फैसलों का जो हम खैर मुतम करेंगे इंशाअल्लाह। वक्त हमारे पास बहुत कम है, तो इसलिए हम हमारे प्रोग्राम को यहीं पर एंड करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।